अपना शीशा जो है लेफ्ट राइट साइड का जो है कभी भी जितना भी कोई दरवाजा आपका बजाए इसको पूरा नहीं खोलना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, आज से एक रोज कबल मेरे साथ एक वाकया पेश आया। वैसे ये पहली दफा नहीं पेश आया। एक और ना लाहौर जैसे शहर के अंदर, हमारा लाहौर जो सूबाई दारुल हुकूमत भी है, उसके अंदर एक और चोरी की वारदात जो है वो शुरू हुई है, जो आपके साथ रोड के ऊपर होती है। और ये बिल्कुल कोई सुनसान रोड होना भी उसके लिए जरूरी नहीं है, क्योंकि जो मेरे साथ कल हुआ वो करतबा चौक में जो लोग फिरोजपुर रोड के ऊपर ट्रैवल करते होंगे उनको आइडिया होगा कि 7-8 बजे के वक्त में रात को करतबा चौक में कितना रश होता है, वहां से गुजरना कितना मुश्किल होता है। मैंने वो नुमान भाई के साथ जिक्र किया, नुमान भाई को मैंने बताया कि नुमान भाई इस तरह कल हुआ है, तो नुमान भाई ने भी मुझे फिर एक किस्सा सुनाया। वो भी हम आप लोगों के साथ नुमान भाई की जुबानी शेयर करते हैं। अच्छा, होता कुछ यूं है, नुमान भाई कोई 7-8 बजे मैं आप लोगों के पास से ऑफिस से निकला, मैं आ रहा हूँ करतबा चौक के बिल्कुल पास पहुंचा हूँ। सही है। एक बंदा लेफ्ट साइड से आता है गाड़ी के, ठीक है, और वो आके ना मेरे लेफ्ट मिरर के अंदर टकरा के ना, तो लेफ्ट मिरर बिल्कुल बेंड हो जाता है। अच्छा, मतलब वो नजर आ रहा है क्लियरली कि वो जानबूझ के लगा है, क्योंकि आप अगर गाड़ी जो बंदा रेगुलरली ड्राइव कर रहा है और लाहौर के अंदर रहते हुए हमें जो साइड वाले मिरर्स हैं इन्हीं के ऊपर हमें गाड़ी चलानी पड़ती है, तो आपकी दोनों शीशों के ऊपर नजर होती है। अब वो मुझे साफ लग रहा है कि वो आराम से गाड़ी के पास पहुंच के उसने ऐसे स्पीड पकड़ी है और गाड़ी के शीशे के साथ टकराया, गाड़ी का शीशा बेंड हो गया। तो अनइंटेंशनली आप मेरी जगह कोई भी होगा तो वो क्या करेगा, वो फौरी तौर पर शीशा ओपन करके उसको कहेगा कि क्या हरकत है, क्योंकि वो रुक भी जाता है। नॉर्मली को बंदा गलती से अगर टकराता है ना तो फौरन वहां से गायब हो जाता है, लेकिन वो वहां पे रुक जाता है और रुक के आपकी तरफ बकायदा देखता है, जिससे बंदा थोड़ा सा कॉन्शियस होता है और बंदा फिर उसके साथ मुखातब होता है कि ये क्या हरकत की है, इसको ठीक करो। अच्छा, इसी असना में आपकी बैक साइड पे राइट साइड पे जो है ना, वो आपके पिछले दरवाजे के पास एक बंदा फुटपाथ पे या वैसे जो है ना वो बैठ के आपकी गाड़ी को नॉक करता है, जोर जोर से गाड़ी के ऊपर जो है ना वो हाथ मारेगा, जिससे एक तासुर मिलता है कि कोई चीज गाड़ी के अंदर टकरा रही है। अच्छा, मैं हो ये रहा है कि मैं दोनों तरफ ना देख रहा हूँ, उस बंदे को तो मैं देख ही रहा हूँ और मैंने बड़ा थोड़ा शीशा खोला है, और इस बंदे को भी मैं शीशे में देख रहा हूँ कि वो उस बंदे वो मेरी गाड़ी से टकरा नहीं रहा, वो गाड़ी को हाथ से उस बजा रहा है और बैठ रहा है, और वो एक तासुर दे रहा है कि मेरे ऊपर गाड़ी चढ़ा दी, मेरे पाँव के ऊपर से गाड़ी गुजार दी, या मुझे गाड़ी की वजह से कुछ चोट लग गई है, ताकि आपकी तवज्जो मेरी तवज्जो उस तरफ हो। एनीवेज, मैंने वो शीशा नीचे किया, मैंने उन लोगों को कहा कि मैं तुम लोगों का इलाज करता हूँ। अभी वो समझ गए कि मतलब वो शायद यूनिफॉर्म देख के या वैसे उन्होंने कहा वकील साहब ने, या वैसे पुलिस वाला समझा होगा या कुछ भी, वो फौरन एक दूसरे को कह के भाग गए। अच्छा, जो वारदात वाला तरीका था जो आप लोगों के साथ शेयर करना मकसद था, बेसिकली ये वारदात ये थी कि मैंने उस बंदे की तरफ मुतवज्जो होना था, मेरे 2 फोन जो हैं, वॉलेट वगैरह कुछ चीज, या जो कुछ भी पड़ा होना था, जो मैंने शीशा नीचे किया है यहां से उसने निकाल लेना था। या दूसरी ऑप्शन ये हो सकती है कि आपके अक्सर दरवाजे अनलॉक्ड होते हैं, मैं इस तरफ अगर मुतवज्जो होऊंगा सामने वाले बंदे की तरफ, तो पीछे वाला दरवाजा खोल के भी कुछ चीज निकाल सकता है। नॉर्मली हमारा ऑफिस बैग, लैपटॉप बैग पिछली सीट पे पड़ा होता है। इस तरह दोनों तरफ से आपके साथ ये मामला हो सकता है। अब यही मामला मतलब बिल्कुल इसी तरह कुछ दिन पहले नुमान भाई के साथ ही रहने वाले वो हमारे एक दोस्त हैं, भाई हैं, उनके साथ हुए। वो हम नुमान भाई बताते हैं, तो आप लोगों को एक ये आइडिया होगा कि जो लोग लाहौर के अंदर, खासकर बाकी जगहों का हमें नहीं पता कि किसी जगह किसी के साथ हुआ है, अगर आप लोग देखेंगे तो शेयर कीजिएगा। लेकिन अगर लाहौर के अंदर आप ट्रैवल कर रहे हैं, लाहौर के अंदर आप रहते हैं, रहने वालों के लिए भी, ये नहीं कि आपने कभी कभी लाहौर में आना है, तो आपको लाहौर के अंदर रहने वालों को भी ये इसके लिए आपने कॉन्शियस रहना है कि ये आपके साथ किसी भी रोड के ऊपर, किसी भी सिग्नल के ऊपर कहीं भी हो सकता है। नुमान भाई वो बताइए जो उनके साथ। बिल्कुल वो सेम इसी तरह का वाकया, लेकिन वो आया 1122 का ये दफ्तर है ठोकर पे, राइवल रोड जहाँ से शुरू होती है ठोकर पे, बिल्कुल उसके अपोजिट साइड पे 1122 का दफ्तर है। तो वहाँ पे हमारे एक दोस्त आ रहे थे, सेम इसी तरह रश में एक बंदे ने उनके जो है वो गाड़ी बजानी शुरू कर दी एक तरफ से, तो दूसरे बंदे ने वो शीशे को बिल्कुल सेम इसी तरह किया। तो उन्होंने गलती ये की कि उन्होंने अपना शीशा जो है लेफ्ट साइड का शीशा था, जो ड्राइवर के साथ वाली जो सीट होती वो खाली थी, उस तरफ वाला जो शीशा था वो नीचे कर दिया। वो नीचे करके उसको कहा कि भाई ये तुमने शीशा जो है मेरा इसको आगे कर दिया, इसको शीशे को सही करो।
وہ ان کا شیشہ صحیح کرنا شروع ہو گیا. اور مین وائل دوسری طرف ایک بچے نے جو ہے وہ دروازہ بجایا پچھلے والا, اور شو یہ کیا کہ اس کا پاؤں جو ہے وہ گاڑی کے پچھلے ٹائر کے نیچے آ گیا, جو میرے ساتھ بالکل اسی طرح. اور ان کی ساری توجہ اس طرف ہو گئی اور وہ اس طرف دیکھنا شروع ہو گیا. اور مین وائل جو لیفٹ سائڈ والا بندہ تھا اس نے ان کا موبائل اٹھا لیا. اچھا, ان کی خوش قسمتی یہ تھی کہ ان کے جسٹ پیچھے ایک گاڑی تھی جس میں جو 3 نوجوان تھے, ان کے ساتھ بھی شاید کوئی اس طرح کی واردات ہوئی تھی, وہ بڑے کانشیس تھے. تو جب وہ لیفٹ سائڈ والے نے وہ موبائل اٹھایا تو انہوں نے پیچھے سے بھاگ کے جو آ کے اس کو پکڑ لیا, اور پھر ڈرائیور کو نہیں پتا چلا. پھر جب انہوں نے پکڑ لیا تو پھر انہوں نے کہا کہ بھائی دوسری طرف سے آ کے کہ آپ کا موبائل کدھر ہے. انہوں نے دیکھا تو موبائل نہیں تھا. تو پھر وہ, بلکہ اس کا اگلا جو سین ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اس کو پکڑ لیا, پولیس کو 15 پہ کال کر دی, وہ بھی رک گئے. اچھا, پولیس آئی, پولیس نے ان کو کہا کہ آپ ڈرائیور کو کہ آپ گاڑی لے کے آ جائیں وہاں پہ تھانے میں اور آپ کمپلینٹ اس کی فائل کریں تاکہ ہم اس کی کاروائی کریں. اور اس نے بھی ایک اچھے شہری کے طور پہ یہ سمجھا کہ اس کی کاروائی بڑی ضروری ہے, تو وہ تھانے چلا گیا. اب پولیس والوں نے اس ملزم کو اپنی گاڑی میں بٹھایا اور وہ اب تھانے میں بیٹھا ہے. آدھا گھنٹہ ہو گیا ہے, گھنٹہ ہو گیا ہے, 1.5 گھنٹہ ہو گیا ہے. اب وہ نہ جا پا رہا ہے کہ ابھی اب پولیس والے آئیں گے تو میرا نمبر ہے ان کے پاس, تو وہ مجھے پھر کال کریں گے, تو مجھے دور سے میرا گھر ہے تو مجھے وہاں سے آنا پڑے گا. تو 2 گھنٹے بعد جب وہ آئے پولیس والے تو انہوں نے کہا تھانے کے باہر ہی بلا کے کہ سر ویسے تسی کاروائی کرنی ہے تو کر لو, لیکن یہ تھوڑے واسطے ایک مشکل بن جائے گی کہ آپ کو بار بار عدالتوں میں آنا پڑے گا. یہ دیکھیں آپ کا تو, آپ پڑھے لکھے آدمی لگتے ہیں, آپ کا تو ٹائم ہے. تو وہ کہہ رہا کہ سچی بات ہے کہ 2 گھنٹے وہاں بیٹھ کے ان کا انتظار کر کے ملزم کا, کہ بجائے وہ میرا انتظار کرتا میں ملزم کا انتظار کر رہا تھا, تو مجھے لگ رہا تھا کہ شاید ملزم وہ نہیں ہے میں ہوں. تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہم ویسے بھی سوچ رہے تھے, پہلے ڈسکس بھی کر رہے تھے کہ سرے عام پوری ٹریفک کے دوران جہاں ٹریفک وارڈن بھی کھڑے ہیں, کسی بھی وقت کوئی پولیس والی گاڑی آ سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. لاہور جیسے شہر میں مین شاہراہوں کے اوپر اگر یہ کام ہو رہا ہے تو ساڈے سبز وردی والوں کے بغیر تو نہیں ہو سکتا. تو اس کا مطلب ہے کہ پولیس ہماری شامل ہے. اور یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ پولیس والوں نے وہ ایک اگر اچھا شہری بننے کا ثبوت دے ہی رہا تھا, اس کو بھی انہوں نے کہا کہ یار مطلب کس چکر میں پڑے ہو, اچھا شہری بننا تو اس ملک کے اندر الاؤڈ نہیں ہے. تو یہ حالات ہیں. یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ دونوں پہلو آپ کو پتا چل گیا, ایک تو آپ کے ساتھ فراڈ ہو رہا ہے یا آپ کے ساتھ چوری ڈکیتی کو بھی, اس میں ڈکیتی بھی بن سکتی ہے یا اگر کوئی مزاحمت کی طرف بات جاتی ہے. اگر یہ معاملہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے اور اس کے بعد آپ کو قانون کی طرف سے کوئی بچت نہیں ملنی, اس لیے جو بچت ہونی ہے وہ آپ نے خود ہی کرنی ہے. یہ آپ کے پاس کوشش کیجئے, دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی یہ شیئر کیجئے. جو لوگ جن کے ساتھ کچھ ایسا ہوا ہے یا اٹیمپٹ ہوئی ہے تو وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ اپنی سٹوری ضرور شیئر کریں, اپنے ارد گرد والے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ جتنے لوگوں کو ہم بچا سکتے ہیں ان لوگوں کو ہم بچا لیں. اپنا شیشہ جو ہے لیفٹ رائٹ سائڈ کا جو ہے, کبھی بھی جتنا بھی کوئی دروازہ آپ کا بجائے اس کو پورا نہیں کھولنا, بڑا بڑا مائنر سا کھولیں جت میں آپ کمیونیکیٹ کر سکیں. اور سیکنڈلی فوری طور, اور جب اس طرح کے معاملے کے اندر کوئی آپ کو روکتا ہے گاڑی کو لاک رکھیں تاکہ کوئی گاڑی کا پچھلے دروازے سے کھول کے کوئی آپ کی چیز نہ نکالے. اور اس طرح کی کمیونیکیشن کے فوراً بعد یا اس کے دوران اپنی چیزوں کے اوپر نظر رکھیں. اگر خدا نہ خواستہ کسی اس طرح کی بات ہو بھی رہی ہے تو اپنی چیزوں کے اوپر نظر رکھیں, تو امید ہے کہ آپ اس نقصان سے بچ جائیں گے. اجازت دیجیے, بہت شکریہ, السلام علیکم.